अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या पाकिस्तान 2025 की चैंपियन ट्रॉफी जीत पाएगा? सिम्पसन्स की एक और हैरान कुन प्रेडिक्शन। दोस्तों, सिम्पसन्स कार्टून की बात की जाए तो सिम्पसन्स कार्टून एक ऐसा एनिमेटेड शो है जो अपनी मज़ाहिया कहानियों के साथ साथ हैरान कुन प्रेडिक्शन के लिए भी बहुत ज्यादा मशहूर है। इस शो में मुस्तकबिल के कई बड़े वाकयात जैसा कि डोनाल्ड ट्रंप की सदारत, टेक्नोलॉजी की तरक्की और आलमी बहरानों के बारे में हैरत अंगेज हद तक दुरुस्त इशारे दिए गए। लेकिन हाल में ही एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी जीतते हुए दिखाया दिया गया है। क्या ये वाकई एक प्रेडिक्शन है? क्या दी सिम्पसन ने पाकिस्तान की फतह का पहले ही अंदाजा लगा दिया था या महज एक इत्तेफाक है जो मदाहों में जोशो खरोश पैदा कर रहा है? आज की वीडियो में हम इसी दिलचस्प टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, तो आइए जानते हैं इस हकीकत के पीछे छुपी कहानी क्या है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं एक ऐसी प्रेडिक्शन की जो आज के दौर में सबसे ज्यादा हकीकत के करीब लगती है, यानी एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। सिम्पसन्स ने एक एपिसोड में दिखाया था कि रोबोट्स और एआई सिस्टम्स इंसानों के कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं और खुद मुख्तार फैसले करने लगते हैं। इसी एपिसोड में होमर सिम्पसन एक जदीद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट पर काम करना शुरू कर देता है जो बाद में इंसानों के लिए खतरा बन जाता है। आज के दौर में हम देख रहे हैं कि एआई हैरान कुन तरक्की कर चुकी है। रोबोट्स, खुदकार मशीनें और ज़हीन सॉफ्टवेयर सिस्टम्स हमारी जिंदगी का हिस्सा बनते जा रहे हैं। लेकिन क्वेश्चन इज दैट, क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाकई एक दिन इंसानों पर काबू पा लेगी? एलॉन मस्क समेत कई माहिरीन खबरदार कर चुके हैं अगर एआई को कंट्रोल ना रखा गया तो ये खुद फैसले लेने लगेगी और किसी भी वक्त इंसानी कंट्रोल से बाहर हो सकती है। सिम्पसन्स की ये प्रेडिक्शन क्या हमें ये सोचने पर मजबूर नहीं करती कि हम खुद अपने लिए एक बहुत बड़ा खतरा पैदा कर रहे हैं? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, अब चलते हैं सिम्पसन्स की अगली और भयानक प्रेडिक्शन की तरफ। सिम्पसन में कई बार आलमी जंगों का जिक्र भी किया गया है। कुछ एपिसोड्स में तो एटॉमिक जो अटैक हैं, आलमी तनाज़ात हैं और यहां तक कि दुनिया के खात्मे की तरफ भी इशारा दिया गया है। और खास तौर पर एक सीन में दिखाया गया है कि दुनिया के कई ममालिक आपस में टकरा रहे हैं और हालात इतने खराब होते हैं कि एक बहुत बड़ी जंग छिड़ जाती है। अगर हम आज की दुनिया को देखें तो रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग, चीन और ताइवान के दरमियान कशीदा ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी और दीगर कई तनाज़ात ने दुनिया को एक खतरनाक मोड़ पर ला खड़ा किया है। और माहिरीन पहले ही खबरदार कर चुके हैं अगर इन ममालिक के दरमियान तनाज़ात मजीद शिद्दत इख्तियार करते हैं तो एक बहुत बड़ी आलमी जंग में तब्दील हो सकता है सारा मंजर जो है। और कहा जा रहा है कि 2025 ही वो साल है जब ये कशीदगी आलमी जंग का रूप इख्तियार कर जाएगी। अब आगे क्या होगा ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन खैर दोस्तों, अब हम बात करते हैं एक ऐसी प्रेडिक्शन की जिसने पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस को हैरान कर दिया है। सोशल मीडिया पर एक ऐसी तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को चैंपियंस ट्रॉफी जीतते हुए दिखाया गया है। ये तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और लोग हैरान हैं क्या वाकई सिम्पसन्स ने ये प्रेडिक्शन भी की थी। और तस्वीर में पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी जो है सब्ज यूनिफॉर्म में मलबूस नजर आ रहे हैं और कप्तान जो है एक बहुत बड़ी चमचमाती ट्रॉफी उठाए हुए हैं। पीछे स्टेडियम में शायकीन का हजूम, हर तरफ पाकिस्तानी झंडे लहरा रहे हैं जबकि स्कोर बोर्ड पर 2025 का साल भी लिखा हुआ है। और ये सब देखकर पाकिस्तानी फैंस पुरजोश हैं और पुर उम्मीद हैं कि ये प्रेडिक्शन सच साबित हो। और ये तस्वीर देखने में बिल्कुल सिम्पसन्स के एनिमेटेड स्टाइल की लगती है। बट द फैक्ट इज कि सिम्पसन्स के किसी भी एपिसोड में ऐसा सीन दिखाया ही नहीं गया, बल्कि ये एक फैन मेड एडिट है जो सोशल मीडिया पर किसी ने वायरल कर दिया है। ताहम ये पहला मौका नहीं है जब सिम्पसन्स की जाली प्रेडिक्शन को भी फैलाया गया। इससे पहले भी कई तस्वीर और वीडियोस को एडिट करके ये तासुर दिया गया है कि सिम्पसन ने किसी बड़े वाक़ये की प्रेडिक्शन की थी। मिसाल के तौर पर कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल हुई जिसमें यह क्लेम किया गया कि सिम्पसन ने पाकिस्तान के 2022 में चैंपियन जो है ना बनने की प्रेडिक्शन की थी। और उस तस्वीर में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को जीत का जश्न मनाते हुए भी दिखाया गया था जबकि कप्तान बाबर आजम बिल्कुल उसी अंदाज में ट्रॉफी उठाए हुए थे जैसे 1992 में इमरान खान ने किया था। और ये तस्वीर देखते ही इंटरनेट पर यह तस्वीर छा गई।
اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگوں نے سمپسنز کی ایک اور حیران کن پریڈکشن بھی مان لیا. خاص طور پر پاکستانی کرکٹ فینز نے اس پر بہت زیادہ یقین کر لیا اور اسے پاکستان کی قسمت کے ساتھ کنیکٹ کرنے لگے. لیکن سوال یہ ہے, کیا یہ واقعی حقیقت تھی یا صرف ایک افسانہ؟ اگر ہم پریڈکشن جو سمپسن کی ہیں اس کی تمام ایپیسوڈز کا جائزہ لیں تو ہمیں کوئی ایسا سین نہیں ملتا جس میں پاکستان کے ورلڈ کپ جیتنے کا ذکر کیا گیا. یہ مکمل طور پر ایک ایڈٹ شدہ تصویر ہے جسے کسی سوشل میڈیا صارف نے مزاح یا سنسنی پھیلانے کے لیے بنایا تھا, اور یہ بھی پہلا موقع نہیں تھا جب سمپسن کے نام پر جعلی پریڈکشن وائرل ہوئی ہوں. اس سے پہلے بھی کئی موقع پر سمپسن سے ایفیلیٹڈ جعلی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر گردش کرتی رہی ہیں جن میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اس شو نے بڑے عالمی واقعات کی درست پریڈکشن کی تھی. لیکن جب اصل ایپیسوڈز کی تحقیق کی گئی تو یہ سب محض ایڈٹ شدہ کانٹینٹ ثابت ہوا. دوستو, پاکستان میں جو کرکٹ لور ہیں بہت زیادہ ہیں. شائقین کے لیے کرکٹ ایک کرکٹ کھیل نہیں بلکہ ایک جنون ہے. جب بھی کوئی بڑا ٹورنامنٹ آتا ہے پوری قوم ایک ٹیم کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, ان کی جیت کے لیے پرجوش نظر آتی ہے. اور 2022 کی T20 ورلڈ کپ میں پاکستان نے فائنل تک رسائی حاصل کر لی تھی اور فینز کو یقین تھا کہ ہم چیمپئن بنیں گے. اور اسی وجہ سے جیسے یہ جعلی تصویر وائرل ہوئی لوگوں نے اسے سچ مان لیا اور سمجھا شاید واقعی سمپسن نے پاکستان کی فتح کی پریڈکشن کر دی ہے. لیکن میں حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا, یہ صرف سوشل میڈیا کی ایک افواہ نکلی. دوستو, آج کل کے ڈیجیٹل دور میں معلومات بہت تیزی سے پھیلتی ہیں اور اکثر اوقات لوگ بغیر کسی ریسرچ کے ہر چیز پر یقین کر لیتے ہیں. خاص طور پر اگر کوئی چیز جذباتی نوعیت کی ہو تو وہ اور بھی زیادہ فیمس ہو جاتی ہے. اور سمپسنز کی ماضی کی کچھ درست پریڈکشنز کی وجہ سے لوگ اکثر اس شو کے حوالے سے کوئی بھی دعویٰ فوراً سچ مان لیتے ہیں, چاہے وہ ٹرمپ کی صدارت ہو, جدید ٹیکنالوجی کی پریڈکشنز ہوں یا کوئی عالمی بحران ہو. لیکن سمپسنز کی بہت سی پریڈکشنز غلط بھی ثابت ہوئی ہیں, جیسے کہ 2010 کے فیفا ورلڈ کپ یا 2020 کی امریکی انتخابات کی پریڈکشن ہو جو بالکل غلط ثابت ہوئیں. یہ چیز ہمیں سبق دیتی ہیں کہ صرف اسی وجہ سے سمپسنز کی کچھ پریڈکشن سچ ثابت ہوئی ہیں. اس کا مقصد اور مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہر وائرل خبر یا تصویر حقیقت پر مبنی ہو. بعض اوقات سمپسنز کی اصل ایپیسوڈ کو غلط طریقے سے پیش کیا جاتا ہے یا پھر ان کے نام سے جعلی کانٹینٹ کریٹ کر کے وائرل کر دیا جاتا ہے. اس لیے ہمیں کسی بھی معلومات کو شیئر کرنے سے پہلے تحقیق ضرور کرنی لینی چاہیے کہ آیا وہ واقعی حقیقت پر مبنی ہے یا صرف ایک وائرل افواہ ہے. آپ کے خیال میں کیا پاکستان چیمپئن بنے گا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا, ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی. یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں. شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں. اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں, آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں, آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے, ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں, آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں, خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں, ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں, موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں, تو شلاجیت ضرور استعمال کریں. ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے, ہمیشہ یاد رکھنی ہے, ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے. اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے, کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو. حاملہ خواتین, ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے, ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے, تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شلاجیت استعمال نہ کریں. باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.